Bismillahirrahmanirrahim. This is me, Muhammad Asif Zeb, and I am working as a lecturer at the Institute of Paramedical Sciences, Heber Medical University. So today we will discuss another important topic of blood banking, and the topic is blood grouping. In blood grouping, we will discuss ABO blood grouping. ABO blood grouping was discovered by Karl Landsteiner in 1901. इस ब्लड ग्रुप के बैक पे कुछ हिस्ट्री है। हिस्ट्री ये है कि वर्ल्ड वार में जब बहुत ज़्यादा कैजुअलिटीज़ हुई तो बहुत ज़्यादा फौजी इंजर्ड हुए, जिसकी वजह से उनको ब्लड की ज़रूरत पड़ी। तो उन्होंने वेन टू वेन ट्रांसफ्यूजन की। इनमें से कुछ आर्मी के लोग बच गए और कुछ की डेथ हो गई। तो कार्ल लैंडस्टीनर ने सोचा कि कुछ न कुछ इस ब्लड में है, जिसकी वजह से कुछ न कुछ जो फौजी है वो सरवाइव कर गए और कुछ की डेथ हो गई। तो इसलिए उसने एक्सपेरिमेंट शुरू की। उसने अपना और अपने कुछ वर्कर्स के ब्लड लिए, उनको सेंट्रीफ्यूज किया और उनसे प्लाज्मा और रेड ब्लड सेल्स अलग अलग किए। फिर इसके बाद उसने कुछ ट्यूब्स बनाई और उन ट्यूब्स पे लिख दिया AB। ये ट्यूब्स उन्होंने एक सेट बना दी और अपने ब्लड ग्रुप के ब्लड को मिक्स किया। फॉर एग्ज़ाम्पल, अपना प्लाज्मा किसी और के RBC के साथ मिक्स किया, दूसरे का प्लाज्मा किसी दूसरे RBC के साथ मिक्स किया, इसी तरह तीसरे का, और इसी तरह मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट्स किए उसने। फिर उन ट्यूब्स को उसने सेंट्रीफ्यूज किया। सेंट्रीफ्यूज के बाद उसने देखा कि कुछ ट्यूब्स में एग्लूटिनेशन आई है और कुछ ट्यूब्स में एग्लूटिनेशन नहीं आई। एग्लूटिनेशन क्या चीज़ है? एग्लूटिनेशन हम बेसिकली क्लम्पिंग को कहते हैं कि मुख्तलिफ जब RBCs आपस में क्लम्प हो जाए तो उसको हम कहते हैं एग्लूटिनेशन। लेकिन जब बात आती है RBCs की तो हम उसको कहते हैं हीम एग्लूटिनेशन, उसको कहते हैं। आप लोगों ने मुख्तलिफ टेस्ट भी देखे होंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम बात करते हैं विडाल की। तो विडाल के जो रिएजेंट्स हैं उसमें लेटेक्स पार्टिकल्स होते हैं। अगर लेटेक्स पार्टिकल्स किसी एंटीबॉडीज़ के साथ कंबाइन होती है और एग्लूटिनेशन उसकी वजह से आती है तो हम उसको कहते हैं लेटेक्स एग्लूटिनेशन। लेकिन अगर यही लेटेक्स पार्टिकल्स हम कंसिडर करें कि RBCs हैं और उसकी वजह से एग्लूटिनेशन हो रही है तो हम उसको कहते हैं हीम एग्लूटिनेशन। तो इसीलिए कार्ल लैंडस्टीनर ने इन एक्सपेरिमेंट्स के बेस पे एक लॉ डिस्कवर किया। उस लॉ को उसने लैंडस्टीनर रूल्स कहे। उस लैंडस्टीनर रूल्स के मुताबिक कि इफ़ एन एंटीजन इज प्रेजेंट ऑन द सरफेस ऑफ एन इंडिविजुअल द कोरिस्पॉन्डिंग एंटीबॉडी मस्ट बी एब्सेंट फ्रॉम द प्लाज्मा। कि अगर एक एंटीजन एक RBC के सरफेस पे है तो उसकी जो कोरिस्पॉन्डिंग एंटीबॉडीज़ मीन्स उसकी अगेंस्ट एंटीबॉडी कैसे? फॉर एग्ज़ाम्पल, एक बंदा है, उसका ब्लड ग्रुप है A, उसके RBC के सरफेस पे है A एंटीजन, उसकी कोरिस्पॉन्डिंग एंटीबॉडी NTA है। तो उस इंडिविजुअल्स जिनके RBC के सरफेस पे A एंटीजन होगी उसमें NTA एंटीबॉडी नहीं होगी। ये एक रूल्स है। इसी तरह अगर एक इंडिविजुअल्स का ब्लड ग्रुप B है तो उसके RBC के सरफेस पे B एंटीजन है, तो उसकी जो कोरिस्पॉन्डिंग एंटीबॉडी NTB है वो प्लाज्मा में मौजूद नहीं होगी। इसी तरह उसने एक और रूल्स कहा कि इफ़ एन एंटीजन इज एब्सेंट ऑन द सरफेस ऑफ एन इंडिविजुअल द कोरिस्पॉन्डिंग एंटीबॉडी मस्ट बी प्रेजेंट इन द प्लाज्मा। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम O ब्लड ग्रुप की बात करते हैं कि O ब्लड ग्रुप में O मतलब ज़ीरो ब्लड ग्रुप,
کہ اس انڈیویجولس کے آر بی سی کے سرفیس پہ کوئی انٹیجن موجود نہیں ہے۔ جب انٹیجن موجود نہیں ہے تو ان کی جو کورسپونڈنگ اینٹی باڈیز ہوں گی، فار ایگزامپل اس کی جو اینٹی باڈیز وہ پلازما میں موجود ہوں گی۔ کیسے؟ اب وہ بلڈ گروپ میں اینٹی اے اور اینٹی بی اینٹی باڈیز دونوں ہیں، کیونکہ آر بی سی کے سرفیس پہ کوئی انٹیجن موجود نہیں ہے۔ تو یہ لینسٹینر نے ایک لا بنا دیا۔ اب یہ ہمارے پاس بلڈ گروپ ہے، فار ایگزامپل یہ ایک انڈیویجول ہے جس کا بلڈ گروپ اے ہے، یہ دوسرا انڈیویجول ہے جس کا بلڈ گروپ بی ہے، یہ تیسرا انڈیویجول ہے جس کا بلڈ گروپ اے بی ہے، اور یہ چوتھا انڈیویجول ہے جس کا بلڈ گروپ ہے او۔ اب اگر ہم دیکھیں کہ یہ آر بی سی، اس پہ یہ اے انٹیجن موجود ہے، اس آر بی سی پہ بی انٹیجن موجود ہے چونکہ بی بلڈ گروپ ہے، اے بی بلڈ گروپ ہے تو اے انٹیجن بھی موجود ہے اور بی انٹیجن بھی موجود ہے، جبکہ او بلڈ گروپ کے انڈیویجولس کے آر بی سیز پہ انٹیجن موجود نہیں ہے۔ آگے ہم ڈسکس کریں گے کہ اس پہ بھی ایک انٹیجن موجود ہیں، لیکن ابھی ہم رہنے دیتے ہیں اس کو۔ اب اینٹی باڈیز کو ہم دیکھیں کہ اس اے انٹیجن کی کورسپونڈنگ اینٹی باڈی پلازما میں نہیں ہوگی۔ کورسپونڈنگ اینٹی باڈیز اگین یہی اینٹی اے ہے، تو یہ اینٹی باڈی اس انڈیویجولس کے پلازما میں موجود نہیں ہوگی۔ اسی طرح بی بلڈ گروپ ہے تو بی بلڈ گروپ کی کورسپونڈنگ اینٹی باڈی اینٹی بی ہے، اینٹی بی پلازما میں موجود نہیں ہوگی، اس لیے اس انڈیویجولس کے پلازما میں اینٹی اے موجود ہے۔ اب اے بی انڈیویجول ہے تو دونوں پروٹینز، دونوں انٹیجنز ان کے سرفیس پہ موجود ہیں، تو اسی لیے کوئی بھی اینٹی باڈی اس انڈیویجولس کے پلازما میں موجود نہیں ہے۔ اب یہاں پر او بلڈ گروپ ہے، ہم نے کہا کہ او بلڈ گروپ کے سرفیس پہ انٹیجن موجود نہیں ہے، اسی لیے جو کارل لینسٹینر کا جو لاتا ہے کہ اگر ایک انٹیجن آر بی سی کے سرفیس پہ موجود نہیں ہے، فار ایگزامپل اے بی انٹیجن، تو اس کی جو اینٹی باڈیز ہوں گی وہ اس میں موجود ہوگی، تو اس سرفیس پہ، اس آر بی سی کے سرفیس پہ کوئی بھی انٹیجن موجود نہیں ہے اے بی کے، اس لیے اس کے پلازما میں اینٹی اے اور اینٹی بی اینٹی باڈی دونوں موجود ہیں۔ اب بلڈ گروپ، مختلف بلڈ گروپس کی جو نیچر ہوتی ہے وہ مختلف ہوتی ہے۔ کچھ بلڈ گروپ پروٹین ان نیچر ہوتے ہیں، کچھ بلڈ گروپ کاربوہائیڈریٹ ان نیچر ہوتے ہیں، کچھ گلائکو پروٹینس ہوتے ہیں۔ تو اے بی او کے جو انٹیجنس ہیں یہ بیسیکلی شوگر مالیکیولس ہیں۔ شوگر مالیکول فار ایگزامپل گلیکٹوز ہے، انیسیٹائل گلیکٹوزامائن ہے، تو یہ شوگر مالیکولس ہیں۔ تو یہ شوگر مالیکولس آپس میں کمبائن ہو کے انٹیجنس بناتے ہیں، اور وہ انٹیجنس ان کے بیس پہ ہم بلڈ گروپ کو ٹائپ کرتے ہیں کہ یہ اے بلڈ گروپ ہے، یہ بی بلڈ گروپ ہے، یہ او بلڈ گروپ ہے، یا یہ اے بی بلڈ گروپ ہے۔ پرنسپل کچھ اور رولز ہیں، پرنسپلز ہیں اے بی او بلڈ گروپ کے بھی، تو کون کون سے پرنسپلز ہیں؟ اور نمبر 1، آلموسٹ آل نارمل ہیلدی انڈیویجولز ابو 3 to 6 months of age have natural occurring antibodies۔ اب نیچرل اکرنگ اینٹی باڈیز کون سی اینٹی باڈیز ہوتی ہیں؟ نیچرلی اکرنگ اینٹی باڈیز وہ اینٹی باڈیز ہوتی ہیں جو کہ ڈیولپڈ ہوتی ہیں جو نیچر میں موجود سبسٹانسز ہوتے ہیں ان کے خلاف، تو اس لیے ہم اس کو کہتے ہیں نیچرلی اکرنگ اینٹی باڈیز۔ ایک اور چیز اس میں بہت امپورٹنٹ ہے کہ جب بھی ہم نیچرل اکرنگ اینٹی باڈیز کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ دوز انڈیویجولز ہیو بین ایکسپوزڈ ود دوز انٹیجنس، اسی لیے اینٹی باڈیز ڈیولپ ہوتے ہیں۔ تو وہ انڈیویجولز جو کہ 3 to 6 month آف ایج میں، یعنی اس سے بلو میں یہ اینٹی باڈیز موجود نہیں ہوگی کیونکہ ایکسپوجر اتنا نہیں ہوتا، تو آہستہ آہستہ جب ایکسپوجر ہوتا ہے، امیونٹی ڈیولپ ہوتی ہے، اینٹی باڈیز ڈیولپ ہوں گے، تو 3 to 6 month آف ایج کے انڈیویجولز میں نیچرل اکرنگ اینٹی باڈیز موجود ہوں گی۔ دوسرا جو پرنسپل ہے کہ دوز نیچرلی اکرنگ اینٹی باڈیز آر آلموسٹ آئی جی ایم اینٹی باڈیز۔ آئی جی ایم اینٹی باڈیز کے بارے میں ہم نے اس سے پہلے لیکچر میں بھی ڈسکس کیا تھا
कि IgM antibodies are those antibodies which are complete antibodies, and these antibodies give best agglutination reaction at 4 degrees centigrade. So therefore we call these antibodies as cold antibodies. So IgM antibodies is basically cold antibodies. तो नेचुरल अक्री एंटीबॉडीज़ जो नेचर है वो IgM नेचर होती हैं, एंटीबॉडीज़ इनकी IgM है। और ये IgM एंटीबॉडीज़ कंप्लीट एंटीबॉडीज़ हैं। कंप्लीट एंटीबॉडी इसलिए क्योंकि ये एंटीबॉडीज़ सलाइन मीडियम में एग्लूटिनेशन देती हैं। कौन सी एग्लूटिनेशन? हीम एग्लूटिनेशन, मीन्स ये RBCs को एग्लूटिनेट करती हैं। दूसरा, चूँकि IgM एंटीबॉडी पेंटामेरिक एंटीबॉडीज़ भी हैं, तो पेंटामेरिक एंटीबॉडीज़ ये मुख्तलिफ RBCs, ज़्यादा RBCs को एट ए टाइम अपने साथ अटैच करती हैं, जिसकी वजह से सलाइन मीडियम में भी एग्लूटिनेशन आ जाती है। IgG एंटीबॉडीज़, हमने कहा था कि IgG एंटीबॉडीज़ इनकम्प्लीट एंटीबॉडीज़ हैं, और इनकम्प्लीट एंटीबॉडीज़ वो एंटीबॉडीज़ होती हैं जो कि सलाइन मीडियम में एग्लूटिनेशन नहीं लाती, इसलिए हम उनको इनकम्प्लीट एंटीबॉडीज़ कहते हैं। तो यहाँ पर दो प्रिंसिपल हो गए। नंबर 1 कि एबीओ ब्लड ग्रुप के जो एंटीबॉडीज़ हैं वो नेचुरल अकरिंग एंटीबॉडीज़ हैं, जो कि प्रोड्यूस होती है नेचर में मौजूद जो सब्सटेंसेस होंगे उनके खिलाफ। नंबर 2 कि ये नेचुरल अकरिंग एंटीबॉडीज़ IgM इन नेचर होते हैं। अब जेनेटिक्स ऑफ एबीओ ब्लड ग्रुपिंग, तो जितने भी ब्लड ग्रुप्स हैं वो डिपेंड करते हैं इंडिविजुअल्स के जेनेटिक्स पे कि उसके कौन कौन से जीन्स मौजूद हैं। तो ABO एंड H एंटीजन्स जेनेटिक्स जो है कि ABO क्रोमोसोम नंबर 9 पे इसके जीन्स मौजूद होते हैं, जबकि O ब्लड ग्रुप के जो जीन्स हैं वो क्रोमोसोम नंबर 19 पे मौजूद हैं। अब एक सवाल यहाँ पर है, सवाल क्या है? सवाल ये है कि इससे पहले हमने कहा कि ABO ब्लड ग्रुप के जो एंटीजन्स हैं वो कार्बोहाइड्रेट्स नेचर है, और यहाँ पर हम कहते हैं कि इनके जीन्स क्रोमोसोम नंबर 9 और क्रोमोसोम नंबर 19 पे मौजूद हैं। तो जो कार्बोहाइड्रेट्स है उनको तो जीन्स कंट्रोल नहीं करते, बल्कि जीन्स बेसिकली प्रोड्यूस करती है, प्रोटीन्स प्रोड्यूस करती हैं। तो फिर ABO जो कि शुगर इन नेचर है, इनको कंट्रोल करने के लिए जीन्स की ज़रूरत क्यों पेश आई? तो आंसर इसका आगे हम डिस्कस करेंगे कि क्या है। इसलिए अच्छा, तो ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि ABO ब्लड ग्रुप के जो जीन्स हैं, आल दो कि वो प्रोटीन्स बनाते हैं, कार्बोहाइड्रेट नहीं बनाते, लेकिन ये जीन्स AB जीन्स या H जीन्स ये एंजाइम्स प्रोड्यूस करते हैं, और वो एंजाइम्स बेसिकली ट्रांसफरेजेज एंजाइम्स होते हैं। ट्रांसफरेजेज एंजाइम्स वो एंजाइम्स हैं जो कि ट्रांसफ़र करते हैं एक सब्सटेंस को किसी दूसरे सब्सटेंसेस में, तो इसलिए हम उनको ट्रांसफरेज एंजाइम कहते हैं। तो ये जीन्स जो कि क्रोमोसोम नंबर 9 पे मौजूद हैं और क्रोमोसोम नंबर 19 पे मौजूद हैं, ये शुगर मॉलिक्यूल्स डायरेक्ट नहीं बनाते, बल्कि एक दूसरा शुगर मॉलिक्यूल्स किसी दूसरे शुगर मॉलिक्यूल्स के साथ अटैच करके उसकी एंटीजन की नेचर को चेंज कर लेते हैं, जो कि हम डिस्कस करते हैं आगे। अब ये है, याद रखें कि ये RBC है, और इस RBC के सरफेस पे ये कार्बोहाइड्रेट्स मौजूद हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल ग्लूकोज है, गैलेक्टोज है, N-एसिटाइल गैलेक्टोज अमाइन है, और ये गैलेक्टोज है। ये RBC के सरफेस पे मौजूद है। इनको हम कहते हैं कि दिस इज़ बेसिकली द प्रिकर्सर सब्सटेंसेस। प्रिकर्सर का क्या मतलब है? ये इनिशियल सब्सटेंसेस हैं, और इन इनिशियल सब्सटेंसेस के साथ अगर हम एक और ग्लूकोज मॉलिक्यूल अटैच करें तो उसकी नेचर डिफरेंट हो जाएगी। अगर एक दूसरा ग्लूकोज मॉलिक्यूल अटैच करें तो उसकी नेचर डिफरेंट हो जाएगी। अगर तीसरा कोई ग्लूकोज शुगर ऐड कर दें, मॉलिक्यूल ऐड कर दें, तो उसकी नेचर चेंज हो जाएगी। तो इसलिए
This is basically the precursor substances for the development and for the production of ABH antigens. तो this is basically precursor. ये चेंज नहीं होगी, ग्लूकोज, ग्लक्टोज, इनएसिटाइल ग्लक्टोजामाइन और ग्लक्टोज। प्रिकर्सर सब्सटेंस हमने कहा कि ये हमारे पास प्रिकर्सर सब्सटेंसेस हैं। तो प्रिकर्सर सब्सटेंसेस के दो किस्म के हैं, नंबर 1 टाइप 1 और नंबर 2 टाइप 2। ये टाइप 1 और टाइप 2 अगर हम इसको देखें, ये टाइप 1 भी हो सकते हैं, उसकी जो स्ट्रक्चर है वो ऐसी ही होती है। ये टाइप 1 भी हो सकते हैं और टाइप 2 भी हो सकते हैं। डिपेंड क्या करती है, डिपेंड इन एसिटाइल ग्लूकोज अमाइन और ग्लूकोज की कम्बिनेशन पे डिपेंड करती है कि इसमें बॉन्ड कहाँ पर है। तो अगर टाइप 1 प्रिकर्सर है, टाइप 1 प्रिकर्सर है तो उसकी जो बॉन्ड है वो 1 to 3 है, मतलब ग्लूकोज अटैच है कार्बोहाइड्रेट नंबर 1 ग्लूकोज का अटैच है इन एसिटाइल ग्लूकोज अमाइन के कार्बोहाइड्रेट नंबर 3 से। इसी तरह टाइप 2 प्रिकर्सर उसमें 1 to 4 लिंकेज है, सिर्फ इसका फ़र्क है। लेकिन जो ABH एंटीजन्स हैं जो कि मौजूद हैं ऑन द सर्फेस ऑफ रेड ब्लड सेल्स, उनमें टाइप 2 प्रिकर्सर सब्सटेंस पाया जाता है। टाइप 1 प्रिकर्सर सब्सटेंस दूसरे जो बॉडी फ्लूइड्स होते हैं जैसे स्लाइवा हो गया, उसमें भी ABH के एंटीजन सीक्रेट होते हैं और प्रोड्यूस होते हैं, तो वहाँ पर टाइप 1 प्रिकर्सर सब्सटेंस है। इस प्रिकर्सर सब्सटेंस से फिर दूसरे ब्लड ग्रुप बनते हैं। अब प्रोडक्शन ऑफ H एंटीजन। H एंटीजन बहुत ही ज़रूरी है ABO ब्लड ग्रुप की सिंथेसिस के लिए। फॉर एग्जांपल A ब्लड ग्रुप हो गया, B ब्लड ग्रुप हो गया या AB ब्लड ग्रुप हो गया। तो जो H जीन है, जो कि हमने कहा कि क्रोमोसोम नंबर 19 पे मौजूद है, ये H जीन एक स्पेसिफिक ट्रांसफरेज एंजाइम प्रोड्यूस करती है और वो स्पेसिफिक ट्रांसफरेज एंजाइम है अल्फा 2 फ्यूकोसाइल ट्रांसफरेज एंजाइम। ये अल्फा 2 फ्यूकोसाइल ट्रांसफरेज एंजाइम फ्यूकोस को ट्रांसफ़र करती हैं इस प्रिकर्सर सब्सटेंस पे, जो कि हमने इससे पहले बात की, जो टाइप 2 प्रिकर्सर सब्सटेंस है। जब फ्यूकोस अटैच होगा इस प्रिकर्सर सब्सटेंस से, तो इस प्रिकर्सर सब्सटेंस की जो नेचर होगी वो चेंज हो जाएगी। जब चेंज होगी तो उससे जो सब्सटेंस बढ़ेगा उसको हम कहते हैं H सब्सटेंस या H एंटीजन। फॉर एग्जांपल कैसे, ये अगर हम इसको देखें, ग्लूकोज, ग्लक्टोज, इनएसिटाइल ग्लक्टोजामाइन, ग्लूकोजामाइन एंड ग्लक्टोज, ये वही प्रिकर्सर सब्सटेंस है। लेकिन अगर एक इंडिविजुअल में H जीन मौजूद है तो वो H जीन एक एंजाइम प्रोड्यूस करेगा। हमने उसको कहा कि L-फ्यूकोसाइल ट्रांसफरेज एंजाइम, और एंजाइम क्या है, प्रोटीन इन नेचर जो होते हैं, वो इन एसिटाइल L-फ्यूकोसाइल एंजाइम ट्रांसफ़र करेगा एक फ्यूकोस को इस ग्लक्टोज पे। तो अब इस पूरे सब्सटेंस को हम कहेंगे कि ये H एंटीजन है। ये प्रिकर्सर सब्सटेंस था। ये L-फ्यूकोसाइल ट्रांसफरेज ने सिर्फ फ्यूकोस को अटैच किया इसके साथ, ग्लक्टोज के साथ, तो अब इस प्रिकर्सर सब्सटेंस का नेचर चेंज हो गया और उससे एक और एंटीजन बना। उस एंटीजन को हम कहते हैं H एंटीजन। इसी तरह दूसरे ब्लड ग्रुप की सिंथेसिस भी अब इसी H एंटीजन से होगी। अब AB एंटीजन की जो सिंथेसिस है वो डिपेंड करती है A और B के जीन्स पे। तो अगर A जीन मौजूद है या B जीन मौजूद है या दोनों भी A B जीन्स मौजूद होंगे तो ब्लड ग्रुप की जो नेचर है वो चेंज हो जाएगी। अब अगर लेट्स सपोज एक इंडिविजुअल है, उसका ब्लड ग्रुप है A और उसमें सिर्फ A जीन मौजूद है, B मौजूद नहीं है, तो ये A जीन एक एंजाइम प्रोड्यूस करेगा और उस एंजाइम का नाम है इन एसिटाइल ग्लक्टोज एमिनाइल ट्रांसफरेज एंजाइम। इन एसिटाइल ग्लक्टोज एमिनाइल
ट्रांसफरेज एंजाइम। ये एन एसिटाइल ग्लूकोज एमिनाइल ट्रांसफरेज एंजाइम ट्रांसफ़र करता है क्या चीज़, एन एसिटाइल ग्लूकोज अमाइन टर्मिनल शुगर पे, जो कि H एंटीजन था। आगे हम डिस्कस करते हैं इसको। इसी तरह बी जीन जो है वो प्रोड्यूस करेगा डी ग्लूकोज, तो जो इसका जो जीन है एंजाइम प्रोड्यूस करेगा ट्रांसफरेज एंजाइम, जिसको हम कहते हैं डी ग्लूकोसाइल ट्रांसफरेज एंजाइम। अब ये डी ग्लूकोसाइल ट्रांसफरेज एंजाइम डी ग्लूकोज को ट्रांसफ़र करेगा H एंटीजन पे और उसकी नेचर चेंज हो जाएगी। फॉर एग्जांपल कैसे, ऐसे। ये वही आरबीसी है, वही प्रिकर्सर है, लेकिन हमने कहा कि जब ग्लूकोज अटैच होगा तो इसके नेचर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो अब अगर एक इंडिविजुअल है उसमें ए जीन मौजूद है, तो ए जीन एक एंजाइम जो प्रोड्यूस करेगा एन एसिटाइल ग्लूकोज एमिनाइल ट्रांसफरेज एंजाइम, तो ये एन एसिटाइल ग्लूकोज एमिनाइल ट्रांसफरेज एंजाइम ट्रांसफ़र करेगा एन एसिटाइल ग्लूकोज अमाइन को, इस ग्लूकोज के साथ अटैच करेगा। तो अब ये H एंटीजन नहीं रहेगा, बल्कि इसकी नेचर चेंज हो गई है, इससे एक नया एंटीजन बना और उस नए एंटीजन को हम कहते हैं ए एंटीजन। इसी तरह ये वही आरबीसी और यही H सब्सटेंस है। ये इंडिविजुअल का ब्लड ग्रुप बी है और बी ब्लड ग्रुप वाले इंडिविजुअल में बी जीन मौजूद होगा। बी जीन ग्लूकोसाइल ट्रांसफरेज एंजाइम प्रोड्यूस करेगा और ये ग्लूकोसाइल ट्रांसफरेज एंजाइम ग्लूकोज को ट्रांसफ़र करेगा इस ग्लूकोज के साथ। तो इस प्रिकर्सर का जो कि H एंटीजन है, इसकी नेचर चेंज होके क्या बनेगी, बी एंटीजन बनेगी। ठीक है। अब एक इंडिविजुअल है, उसका ब्लड ग्रुप है ए बी, तो ए बी का मतलब है कि इसमें ए जीन्स भी मौजूद हैं और इसमें बी जीन भी मौजूद है। तो जब दोनों जीन मौजूद हैं तो दोनों जीन अपने अपने एंजाइम्स प्रोड्यूस करेंगे। बी जीन अपना एंजाइम प्रोड्यूस करेगा ट्रांसफरेज एंजाइम, ए जीन अपना एंजाइम प्रोड्यूस करेगा ट्रांसफरेज एंजाइम। तो दोनों अपने अपने प्रोडक्ट इस H एंटीजन के साथ अटैच करेंगे। सो बी जीन्स डी एंटीजन प्रोड्यूस करेगा, ग्लूकोज अटैच होगा। एन एसिटाइल ग्लूकोज अमाइन ये ए एंटीजन है, तो दोनों एंटीजन अब मौजूद हैं, इसलिए उस इंडिविजुअल का ब्लड ग्रुप क्या होगा, ए बी ब्लड ग्रुप। अब फॉर्मेशन ऑफ H एंटीजन, या हमने कहा कि O एंटीजन। शुरू में हमने कहा कि O जो ब्लड ग्रुप है उसके सरफेस पे कोई एंटीजन मौजूद नहीं है, लेकिन कौन से एंटीजन मौजूद नहीं है, ए के एंटीजन मौजूद नहीं है और बी एंटीजन मौजूद नहीं है, लेकिन एक और एंटीजन उसके सरफेस पे मौजूद है जिसको हम क्या कहते हैं, H एंटीजन। ये वही प्रिकर्सर सब्सटेंस है। उस इंडिविजुअल्स में एक जीन मौजूद है, तो एक जीन ने ग्लूकोज अटैच किया और हमने कहा कि इसका नेचर चेंज हो गया और उससे H सब्सटेंस बना। अब चूँकि ना ए जीन मौजूद है न बी जीन मौजूद है, तो कोई शुगर मॉलिक्यूल अटैच नहीं होगा, इसीलिए सिर्फ और सिर्फ ओ ब्लड ग्रुप के इंडिविजुअल्स के सरफेस पे एक एंटीजन मौजूद होगा और उस एंटीजन का नाम है H एंटीजन। इसलिए ए बी ओ ब्लड ग्रुप को या सिस्टम को हम ABH सिस्टम भी कहते हैं इस जीन की वजह से, या ABO भी हम इसको कहते हैं क्योंकि उस पर O ब्लड ग्रुप मौजूद है। अब सर्टन ब्लड ग्रुप टाइप पोजेस मोर H एंटीजन्स देन द अदर। ये डिपेंड करता है कि कौन से एंजाइम ज़्यादा पावरफुल है कि वो H सब्सटेंस को कन्वर्ट कर दे एंटीजन्स में। तो जो O ब्लड ग्रुप होंगे उसके जो सरफेस है उसमें सबसे ज़्यादा H सब्सटेंसेस मौजूद होंगे, फिर इसके बाद A2 है, फिर इसके बाद B है, फिर इसके बाद A2B है, फिर इसके बाद A1 है और फिर इसके बाद A1B। क्या मतलब हुआ कि जो A1B के जो जीन्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा H सब्सटेंसेस को कन्वर्ट करते हैं
اے اور بی ہیں جینس میں. اسی طرح A2 کے جو A2 یہ بھی سب ٹائپ ہے ABO بلڈ گروپ کے. اس کے انزائمز اتنے پاورفل نہیں ہیں کہ وہ کنورٹ کر دے سارے کے سارے H اینٹیجنز A2 میں. تو اس لیے اس انڈیویجولس کے RBC کے سرفیس پہ زیادہ H سبسٹانسز رہ جاتے ہیں. تو یہ ایک کرائٹیریا ہے. اب H antigen is found on the surface of RBC when you have the HH or H genotype but not from the H genotype. اب یہ بھی جین ہے یہ بھی جین ہے. جینس کا آپ کو جیسے جینس ہیں یہ کیپٹل H اور یہ اسمال h یہ ڈومیننٹ جین ہے اور یہ ریسیسو جین ہے. ڈومیننٹ جینز اپنے آپ کو ایکسپریس کر سکتی ہے اور پروٹین کی سینتھیسس کر سکتی ہے, لیکن ایک جین اپنے آپ کو ریسیسو ہے, اس لیے ایکسپریشن اس کی نہیں ہوتی. تو اگر ایک انڈیویجول ہے اور اس کا بلڈ گروپ لیٹ سپوز او ہے تو دو قسم کے جینوٹائپ ہو سکتے ہیں, یا تو HH ہوگا یا کیپٹل H ہوگا. ایک کا ہونا ضروری ہے ڈومیننٹ کا, تب جا کے H سبسٹانسز بنے گے. لیکن اگر دونوں ہی ریسیسو جینز ہیں تو H سبسٹانسز نہیں بنیں گے. جب H سبسٹانسز نہیں بنیں گے تو ہم نے شروع میں کہا کہ H سبسٹانس از ویری ویری امپورٹنٹ فار دا پروڈکشن آف A اور B اور AB بلڈ گروپ. تو جب H سبسٹانسز نہیں ہوگا تو چاہے AB کے جینز موجود ہی کیوں نہ ہو, اس انڈیویجولس کا بلڈ گروپ AB نہیں ہوگا, کچھ اور ہوگا جو کہ آگے ہم ڈسکس کریں گے. اچھا, جو A اینٹیجنز ہیں یہ RBC کے سرفیس پہ پائیں گے تو ان انڈیویجولس کے جینوٹائپ مختلف ہو سکتے ہیں. فار ایگزامپل HH اینڈ AA RAO RAB یہ جینوٹائپ ہو سکتے ہیں. اسی طرح B بلڈ گروپ کے بھی ہیں. اب بمبے فینوٹائپ, بمبے فینوٹائپ یا بمبے بلڈ گروپ. بمبے بلڈ گروپ یہ بمبے میں ڈسکور ہوا 1951 میں. ڈاکٹر بندی اس نے یہ ڈسکور کیا تھا کہ بعض ایسے انڈیویجولز ہوتے ہیں جو کہ اگر ہم بلڈ گروپنگ کریں تو بلڈ گروپنگ میں دو قسم کے ہیں, فارورڈ بلڈ گروپنگ, ریورس بلڈ گروپنگ. تو جب انہوں نے فارورڈ بلڈ گروپنگ کی تو اس کا بلڈ گروپ ہوتا, ریورس میں اس کا بلڈ گروپ کچھ ڈفرینٹ تھا, جو کہ ہم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے جب ہم ایبیو بلڈ گروپنگ کریں گے. تو اس میں ہم ڈسکس کریں گے کہ ایگریگیشن کیسے آتی ہے. تو انہوں نے جب اس کی جینیٹک کی تو ان کی انہیریٹنس تھی HH, مطلب دونوں H جو تھے وہ ریسیسو ہوتے. تو جب دونوں H ریسیسو ہوتے تو ریسیسو تو کوئی پروڈکٹ پروڈیوس نہیں کرتی, اس لیے ہم اس کو کہتے ہیں ایمورفک جین. تو HH بیسیکلی ایمورفک جین ہے, اور ایمورفک جین الفیکوسیل ٹرانسفیریز پروڈیوس نہیں کر سکتی. جب الفیکوسیل ٹرانسفیریز پروڈیوس نہیں کر سکتی تو فیکوس ٹرانسفر نہیں ہوگا. جب فیکوس ٹرانسفر نہیں ہوگا تو H سبسٹانس نہیں بنے گا. جب H سبسٹانس نہیں بنے گا تو اس انڈیویجولز میں H اینٹیجن نہیں ہوگا. تو اس لیے بمبے بلڈ گروپ کے سرفیس پہ کوئی اینٹیجن ABOH اینٹیجن موجود نہیں ہوتا, نہ A نہ B نہ H. تو اس لیے یہ بہت ریئر ہے, بہت ہی ریئر ہے. ورلڈ وائڈ تقریباً ابھی تک اس کے کیسز بہت ہی کم ہیں. The HH cause no H antigens to produce, result in RBC with no HAB antigens. Therefore ہم اس کو ٹائپ کرتے ہیں ایز A, لیکن جب ہم ریورس بلڈ گروپنگ کریں گے انشاءاللہ تو اس میں ہم ڈسکس کریں گے کہ بیسیکلی وہ ہوتے ہیں وہ بلڈ گروپ کے, لیکن اگر ریورس میں وہ ڈفرینٹ آئے تو پھر ہم اس کو ٹائپ کرتے ہیں بمبے فینوٹائپ, جو کہ ہم ڈسکس کریں گے انشاءاللہ بلڈ گروپ میں.
گروپ اے انڈیویجولس کے سیرم میں جیسے ہم نے پہلے ڈسکس کیا کہ اینٹی بی اینٹی باڈیز ہوتی ہیں، اسی طرح گروپ بی انڈیویجولس میں اینٹی اے ہے، گروپ اے بی میں نو اینٹی باڈیز ہیں، اور گروپ او سیرم کنٹینس اینٹی اے اینٹی بی اینڈ اینٹی اے بی آئی اینڈ اینٹی اے بی اینٹی باڈیز۔ یہاں پر ایک سوال اور بھی ہے کہ کیوں گروپ اے کے انڈیویجولس میں اینٹی بی اینٹی باڈیز پروڈیوس ہوتی ہیں یا گروپ بی انڈیویجولس کے سیرم میں اینٹی اے موجود ہے؟ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ تو جو گروپ اے کے انڈیویجولس ہوتے ہیں ان کے آر بی سی کے سرفیس پہ اے اینٹیجن موجود ہے جو کہ کاربوہائیڈریٹ ان نیچر ہے۔ اس اے اینٹیجن کو ہم کہتے ہیں سیلف اینٹیجن۔ سیلف اینٹیجن کا مطلب کیا کہ ہماری باڈی اس اے اینٹیجنس کے خلاف اینٹی باڈیز پروڈیوس نہیں کرے گی۔ فار ایگزامپل اینٹی اے اینٹی باڈی یہ پروڈیوس نہیں کر سکتی۔ اب ہمارے انوائرمنٹ میں ایسے سبسٹانسز ہوتے ہیں جو کہ ہم لیتے ہیں فوڈ میں یا انہیلیشنز کے تھرو، ان کی نیچر بھی اے اینٹیجنس یا بی اینٹیجنس کی طرح ہی ہوگی۔ تو اگر ایک انڈیویجول ہے جس کا بلڈ گروپ اے ہے اور انوائرمنٹ سے اس نے دونوں جین اینٹیجنس انہیل کیے، باڈی میں چلے گئے، اے کے بھی اینٹیجنس اور بی کے بھی اینٹیجن، تو اے اینٹیجن تو سیلف ہے، اس کے خلاف اینٹی باڈیز پروڈیوس نہیں ہوگی، لیکن بی اینٹیجن یہ نان سیلف اینٹیجن ہے، تو اسی لیے اس کے خلاف اینٹی باڈیز پروڈیوس ہوتی ہیں اور وہ اینٹی باڈی اینٹی بی اینٹی باڈیز ہوتی ہیں۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ گروپ اے انڈیویجولس کے سیرم میں اینٹی بی اینٹی باڈیز موجود ہوتی ہیں۔ اسی طرح اگر گروپ بی انڈیویجول ہے اور گروپ بی انڈیویجولز نے دونوں اینٹیجنس انوائرمنٹ سے انہیل کی، اور ہم نے یہ بھی کہا کہ یہ نیچرل اکرنگ اینٹی باڈیز ہیں جو کہ پروڈیوس ہوتی ہیں نیچرل سبسٹانسز سے جو کہ موجود ہوتے ہیں انوائرمنٹ میں نیچر سے، تو اب دونوں اینٹیجن انہوں نے انہیل کی، تو بی اینٹیجنس تو آلریڈی موجود ہے جس کو ہم کہیں گے سیلف اینٹیجن، لیکن اے اینٹیجن تو اس کے لیے نان سیلف ہے، اس کے خلاف اینٹی باڈیز پروڈیوس ہوں گی، اس لیے اینٹی باڈیز اس انڈیویجولس کے پلازما میں پروڈیوس ہو جاتی ہیں۔ گروپ اے بی اینٹی باڈی انوائرمنٹ میں اگین دونوں اینٹیجنس موجود ہیں، دونوں انہیل ہو گئے، لیکن چونکہ جینس آلریڈی ہم کہتے ہیں کہ یہ اے بی سیلف ہے، تو اس لیے اس کے خلاف نہ اینٹی باڈیز بنے گی نہ بی، اس لیے اس انڈیویجولس میں کوئی اینٹی باڈیز نہیں بنتی۔ گروپ او انڈیویجولس ان میں دونوں اینٹی باڈیز ہیں، کیونکہ اس کے آر بی سی کے سرفیس پہ کوئی اینٹیجن موجود نہیں ہے، تو جب دونوں اینٹی باڈیز ہیں تو دونوں اینٹیجن انہیل ہو گئے اور اس کے خلاف دونوں اینٹی باڈیز پروڈیوس کرتی ہیں، اسی لیے گروپ او انڈیویجولس میں اینٹی اے اینٹی بی اینٹی باڈیز دونوں موجود ہوتی ہیں۔ ایگیو اینٹی باڈیز کی جو نیچر ہم نے پہلے بھی کہی کہ یہ نیچرل اکرنگ اینٹی باڈیز ہے اور موسٹلی یہ آئی جی ایم اینٹی باڈیز ہے، تو جو گروپ اے اور گروپ بی انڈیویجولس ہے ان کی جو اینٹی باڈیز ہوتی ہیں موسٹلی یہ کون سی ہیں؟ یہ آئی جی ایم ہے۔ ہاں، جو گروپ او انڈیویجولس ہیں اس میں میجورٹی میں اینٹی باڈیز کی جو نیچر ہے وہ آئی جی ایم نیچر ہے، ہاں کچھ نہ کچھ آئی جی ایم موجود ہوتی ہے ان میں، لیکن اگین میں بتا دوں کہ نیچرل اکرنگ اینٹی باڈیز ہیں، لیکن گروپ اے اینٹی باڈی یا اینٹی بی اینٹی باڈی ان کی نیچر آئی جی ایم ہے، لیکن اگر یہ گروپ وہ انڈیویجولس میں موجود ہیں تو پھر ان کی نیچر یہ آئی جی ایم نیچر ہوتی ہیں، ہاں کچھ آئی جی ایم اینٹی باڈیز بھی موجود ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یہاں پر۔ اب چونکہ اینٹی باڈیز ہم نے کہا ہے کہ یہ آئی جی ایم اینٹی باڈیز ہیں، تو آئی جی ایم اینٹی باڈیز کولڈ اینٹی باڈیز ہیں، تو اس لیے ہم اس کو کہتے ہیں کہ یہ آئی جی ایم اینٹی باڈیز کولڈ اینٹی باڈیز ہیں۔ پھر کمپلیٹ اینٹی باڈیز بھی ہیں، اس کی ٹائٹر بہت ہائی ہوتی ہے، ٹائٹر مطلب ریئیکشن اس کا بڑا اسٹرانگ ہوتا ہے،
کیونکہ آئی جی میں اینٹی باڈیز ہے اور وہ زیادہ سے زیادہ آر بی سیز کو ایگلوٹینیٹ کرتی ہیں. یہ اینٹی باڈیز فرسٹ 3 to 6 منتھ میں اپیئر ہوتی ہیں. چونکہ نیچرل اکرنگ ہے تو اس لیے نیچر سے ایکسپوز ہونے کے بعد یہ اگر ایک نیو بورن ہے آپ اس کی بلڈ گروپنگ کریں, ریورس بلڈ گروپنگ, جو کہ انشاءاللہ ہم ڈسکس کریں گے. ریورس بلڈ گروپنگ میں ان کی آر بی سی کے ساتھ کوئی ریئیکشن نہیں دیتی. کیوں؟ کیونکہ ان میں اینٹی باڈیز موجود نہیں ہوتے. اس لیے 3 to 6 منتھ تک یہ اینٹی باڈیز ڈیولپ ہوتے ہیں اور ٹائم کے ساتھ یہ اینٹی باڈیز ڈکلائن میں ہونا شروع ہو جاتے ہیں. فار ایگزامپل اولڈ ایجز جو انڈیویجولز ہوتے ہیں ان کا جو اینٹی باڈیز کا جو ریئیکشن ہوگا وہ ایک 10 سال کے انڈیویجولز کے اینٹی باڈیز کے ریئیکشن سے ڈفرینٹ ہوگا. 10 سال جو انڈیویجولز ہوگا اس میں جو اینٹی باڈیز کی ریئیکشن ہوگی وہ بڑی اسٹرانگ ہوگی, جبکہ اولڈ ایجز میں اس کی چونکہ اینٹی باڈیز ڈکلائن ہونا شروع ہو جاتے ہیں تو اس لیے ریئیکشنز بڑے کم دیتے ہیں. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ نیکسٹ جو ہمارا لیکچر ہوگا وہ ہوگا آر ایچ بلڈ گروپ سسٹم پہ, اور پھر اس کے بعد ہم کریں گے کہ بلڈ گروپنگ کس طرح پرفارم ہوتی ہے لیبارٹری میں.